जवानों, अल्लाह ताला जब किसी से नाराज होता है, जब किसी से खफा होता है, जब किसी से रूठता है तो उसके दिल से अपनी याद की लज्जत को छीन लेता है। जवानों, अगर वो राजी हो गया तो सब कुछ हो गया, और अगर अल्लाह नाराज है तो हम दोनों जहानों में बाजी हार गए, और अगर वो राजी है, वो हम पे खुश है, तो हम दोनों जहानों में बाजी जीत गए। चाहे हम सूलियों पर लटक जाएं, चाहे हम टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, चाहे जिस्म से गोश्त उधेड़ दिया जाए, अगर अर्श वाला राजी है, अगर अर्श वाला हम पे खुश है, तो हम दोनों जहानों में बाजी जीत गए। मेरा अल्लाह फरमाता है, मेरे बंदो, तुम्हारा क्या ख्याल है? क्या तुम बेकार पैदा किए गए हो कि बस नाचना है, कूदना है, दौलत इकट्ठी करनी है, पैसा इकट्ठा करना है? क्या तुम इसलिए पैदा किए गए हो? ना बंदे ना। तेरे मरने के बाद मैं तेरी आंखों से पूछूंगा कि तूने क्या क्या देखा। तेरे मरने के बाद मैं तेरे दिल से पूछूंगा कि तू कौन से जज्बात लेकर मेरे पास आया है, किसका प्यार लेकर आया है, किसकी मोहब्बत लेकर आया है। तेरे कानों से पूछूंगा कि तू क्या सुन के आया है। जवानों, उस दिन के लिए कोई तैयारी भी की है या नहीं की? जवानों, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब ये है कि आज के बाद हम अपनी मर्जी की जिंदगी हरगिज नहीं गुजारेंगे। आज से ही हम अपनी मर्जी अपने मालिक की मर्जी पे कुर्बान कर देंगे। आज से ही हम अपनी रजाओं को अपने करीम रब की रजा पे कुर्बान कर देंगे। हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन हुज़ाफा रदियल्लाहु ताला अन्हु, ये मेरे हुजूर के सहाबी हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफा रदियल्लाहु ताला अन्हु बड़े ही मज़ाहिया सहाबी थे। पूरा दिन मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम उम्मत का गम सुनते, सारा दिन मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम उम्मत के दुखड़े सुनते। शाम को जब सीने पे दुखों का बोझ ज्यादा हो जाता, जब मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम ज्यादा गमगीन होने लगते, तो ये अब्दुल्ला सहाबी आकर मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम को ऐसी बात सुनाते कि मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम फौरन ही मुस्कुरा पड़ते। अभी मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम मुस्कुरा रहे होते, ऊपर से फिर कोई मज़ाहिया बात सुनाते, फिर मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम मुस्कुरा पड़ते। इतने मुस्कुराते कि मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम के सीने का बोझ थोड़ा हल्का हो जाता, दुखों का, गमों का बोझ थोड़ा हल्का हो जाता। एक दिन किसी ने आकर मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम को हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफा की शिकायत की कि हुजूर, आपसे मजाक करने वाला आपका सहाबी आजकल बहुत ज्यादा मजाकें करने लग गया है, वो बदतमीज सा होने लग गया है, वो ये है, वो है। ये सुनकर मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खबरदार, अगर किसी ने भी उसके बारे में कोई बात की तो मेरा अब्दुल्ला ना ये है ना वो है। मेरे अब्दुल्ला को हरगिज कुछ नहीं कहना, इसलिए कि उसे अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है, अल्लाह और उसके रसूल से प्यार है, उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत ही मोहब्बत है। मेरे अब्दुल्ला के दिल में उसके रसूल का इश्क ही इश्क है, मोहब्बत ही मोहब्बत है। खबरदार, मेरे अब्दुल्ला को अगर किसी ने कुछ गलत कहा तो। अब इसी हजरत अब्दुल्ला को कैद किया गया, ईसाइयों ने इसे कैद किया और उन्होंने डराया कि तू ईसाई हो जा, ईसाई हो जा, नहीं तो तुम्हें मार देंगे। कहा, हरगिज नहीं, मोहम्मद की गुलामी छोड़कर किसी और के तलवे चाटने से बेहतर है अल्लाह हमें मौत ही दे दे। ईसाइयों ने इसे लालच दिया, बड़े बड़े हरबे किए कि तू ईसाई हो जा, ईसाई हो जा। कहा, हरगिज नहीं। ईसाई मनवाते रहे कि तू ईसाई हो जा। जब इस नौजवान सहाबी ने, नौजवान हुजूर के गुलाम ने ना माना, तो उन्होंने एक खतरनाक खेल खेला, एक खतरनाक हरबा इस्तेमाल किया। वो ये था कि एक खूबसूरत लड़की, नौजवान लड़की इस सहाबी के कमरे में बंद कर दी, शराब और सूर का गोश्त भी साथ में रख दिया। ईसाइयों ने इस लड़की से कहा, जैसा भी हो, कुछ भी हो जाए, तूने इस मुसलमान से जिनाह कराना ही कराना है, इसको तूने तबाह करना ही करना है। जब ये नौजवान मुसलमान औरत के चक्कर में फंसेगा, जब ये जिनाह करेगा, शैतान के पिंजरे में बंद होगा, तो खुद ब खुद अपना ईमान बेच देगा, ये खुद ब खुद ईसाई हो जाएगा। 3 दिन 3 रातें वो लड़की सारा जोर लगाती रही कि किसी तरह ये नौजवान मेरी तरफ देखे तो सही। 3 दिन 3 रातें बन संवर कर बरहना सूरत में इस नौजवान सहाबी को वरगलाती रही, नाचती रही, गाती रही कि किसी तरह ये मेरी तरफ देखे तो सही।
اور کسی طرح یہ میرے خوبصورت چہرے کو دیکھے تو صحیح ہے، میں قربان جاؤں اس صحابی کے دل میں قرآن زندہ تھا، قرآن زندہ تھا اس کے دل میں۔ انہوں نے ہماری طرح کوئی تفسیریں نہیں پڑھی تھیں اور نہ ہی اس دور میں کوئی تفسیریں لکھی گئی تھیں، وہ تفسیریں جانتے بھی نہیں تھے، وہ تو صرف قرآن جانتے تھے۔ وہ بڑے بڑے لمبے چوڑے مسائل پر تکرار نہیں کیا کرتے تھے، وہ کہتے تھے بس ہمارے نبی نے ایسا ہی کیا، ہم نے کر دیا۔ حضور کے نوجوان صحابی کے سامنے عورت بن سور کر برہنہ کی حالت میں ناچ رہی ہے، میں قربان جاؤں ادھر عبداللہ کی آنکھ پر پردہ ہی پردہ ہے، عورت ناچ رہی ہے، رقص کر رہی ہے، گانے گا رہی ہے، ادھر عبداللہ کی آنکھیں بند ہیں، زبان پر احد احد کے نغمے جاری ہیں۔ جب یہ حربہ بھی ناکام ہوا، جب یہ کھیل بھی ناکام ہوا تو قیصر نے اسے اپنے پاس بلایا، کہا آگ جلاؤ، کولے گرم کرو۔ آگ جلائی گئی، کولے گرم کیے گئے، اس نوجوان صحابی کو ان گرم کولوں کے اوپر لٹایا گیا، نیچے گرم کوئلے ہیں، آگ ہے، اوپر سے نوجوان صحابی کو لٹایا گیا ہے۔ اب قیصر اوپر سے پتھر مار رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح یہ عیسائی ہو جائے، اپنے نبی کی غلامی چھوڑ دے، یہ عیسائی ہو جائے۔ اے اوپر سے قیصر مار رہا تھا، عیسائی مار رہا تھا، پتھر مار رہا تھا، نیچے عبداللہ کی زبان پر احد احد کے نغمے جاری ہیں، اوپر سے دشمن مار رہا ہے، پتھر مار رہا ہے، نیزے مار رہا ہے، نیچے سے عبداللہ کی زبان پر، میرے حضور کے صحابی کی زبان پر احد احد کے نغمے جاری ہیں۔ کسی نے پوچھ ہی لیا، صحابی میاں اوپر سے دشمن تجھے پتھر مار رہا ہے اور تو بجائے رونے کے احد احد کے نغمے گا رہا ہے، بتا تو صحیح وجہ کیا ہے؟ عبداللہ نے کہا بھائی تم بازار میں جاؤ نا مٹی کا پیالہ خریدنے کے لیے تو اسے بھی ٹھونک ٹھونک کے چیک کرتے ہو کہیں یہ کچا تو نہیں، ٹھونک ٹھونک کے بجاتے ہو کہ اس کی آواز تو ٹھیک ہے، ہم نے پیسے دینے ہیں اور یہ پکا تو ہے، کہیں کچا تو نہیں ہے۔ کہا بھائیو تم بازار میں جاؤ مٹی کا پیالہ خریدنے کے لیے تو اسے بھی ٹھونک ٹھونک کے چیک کرتے ہو کہیں یہ کچا تو نہیں ہے۔ کہا میرا مالک عبداللہ کو خرید رہا ہے اور دیکھ رہا ہے میرا عبداللہ کہیں کچا تو نہیں ہے، میں کہتا ہوں میرا مالک عبداللہ کو خرید لے، کھال ادھر جائے گی، حق حق کی آواز ختم نہیں ہوگی۔ وہ تھی محبت، وہ تھا عشق، وہ تھا اللہ سے پیار۔ آج کا نوجوان بھی کہتا ہے کہ میں بھی اللہ سے محبت کرتا ہوں، اس کے رسول سے عشق کرتا ہوں۔ عشق تو کرتا ہے لیکن جب اذان کی آواز آتی ہے، اذان کی آواز سن کر میری قوم کا نوجوان کہتا ہے جی آج کل دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا، آج کل دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا۔ دوسرے بھی یہ سن کر اپنا سر ہلاتے ہیں، کہتے ہیں جی جی صحیح کہہ رہے ہو، آج کل دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا ہے۔ یہ وہ شخص کہہ رہا ہے کہ دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا ہے جو مسجد میں جاتا ہے تو آگے ٹھنڈے اور گرم پانی کی سہولت موجود ہے۔ یہ وہ شخص کہہ رہا ہے دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا ہے جو مسجد کے اندر قدم رکھتا ہے تو آگے مخملی قالین بچھے ہوئے ملتے ہیں۔ ایسی چلا ہوا ہے، ہیٹر چلے ہوئے ہیں، پنکھے چلے ہوئے ہیں، مخملی قالینوں پہ کھڑا ہو کے قیام کرنے والا، مخملی قالینوں پہ کھڑا ہو کے رکوع کرنے والا، مخملی قالینوں پہ سجدے کرنے والا شخص کتنے ناز اور نخرے سے کہہ رہا ہے کہ دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا ہے۔ میں کہتا ہوں صاحب آج دین تیرے لیے مشکل ہے یا کربلا والے حسین کے لیے مشکل تھا؟ اور آج دین تیرے لیے مشکل ہے یا کربلا کی تپتی ریت پہ لٹانے والے حسین ابن علی کے لیے مشکل تھا؟ اور میاں جن کے لیے مشکل تھا انہوں نے تو کہا ہی نہیں کہ دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا ہے، اور تیرے اوپر کون سی ایسی شیطانی آفت آن پڑی ہے کہ تو باتوں باتوں میں کہتا ہے دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا ہے؟ ہائیو میں کو میڈا دکھ، میں کو تیڈا دکھ، میں کو ہر مظلوم انسان دا دکھ جتا ظلم دی بھاپی بلدی ہے، میں کو روہی چولستان دا دکھ اور جتا کوئی انصاف دا نہ کہنی، میں کو پورے پاکستان دا دکھ جنہیں مر گئے ہیں نو تا مر گئے ہیں، میں کو جیون دے قبرستان دا